बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। नाज़रीन, आपका बहुत शुक्रिया, आप मेरे व्लॉग को देखते हैं, सराहते हैं, उसको शेयर करते हैं। दो तीन बड़ी अहम खबरें हैं। पहली खबर तो ये है, इमरान खान साहब ने दोबारा यू टर्न ले लिया। उन्होंने कहा मैंने कोई भी ऐसी मशरूत या गैर मशरूत माफ़ी की तो बात ही नहीं की, मैंने तो सिर्फ ये कहा है कि आप मुझे फुटेज दिखा दें, यानी 9 मई के सिलसिले में सीसी फुटेज मुझे दिखा दें, तो उसके बाद मैं फ़ैसला करूंगा। तो मैंने इस पे कोई भी बात नहीं की, इस पे भी हम आगे जाके बात करेंगे। लेकिन इसके अलावा कल जो है अडियाला जेल में इमरान खान साहब ने साफ़ियों से बड़ी डिटेल में बात की है। उस पर एक साफ़ी ने उनसे सवाल किया कि अगर आप ये बताएं कि अबूरी हुकूमत का सेटअप बनता है और अबूरी हुकूमत के सेटअप के बाद जो है वो फ्रेश इलेक्शन होते हैं, तो क्या वो आपको काबिल कबूल होंगे? जिस पे इमरान खान साहब ने जवाब दिया कि ऐसा हरगिज़ नहीं हो सकता। उसकी वजह ये है कि जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है वो एक तरीके से वो तो फ्रॉडिया है, और उसने पहले भी फ्रॉड किया, और इसके साथ साथ जो है 45 फॉर्म 47 फॉर्म का जो सिलसिला ये हुआ, ये इसी की वजह से हुआ। तो किसी भी सूरत में जो है हम इस इलेक्शन को तो मानते नहीं, जो इस इलेक्शन कमिश्नर की जो है सरबराही में इलेक्शन होगा। तो इस तरीके से उन्होंने बात की। दूसरा उनसे ये सवाल किया गया कि आप चूँकि अब माफ़ी मांगने की तरफ जा रहे हैं, तो माफ़ी मांगने की तरफ इसलिए जा रहे हैं कि क्या आपके मिलिट्री कोर्ट्स में मुकदमात चलने वाले हैं, उसमें चलेंगे, इस वजह से आप माफ़ी मांगने जा रहे हैं? तो उस पर उन्होंने कहा कि ये जो है जितना रेटू टोला है, यानी जो हुकूमत है, जो हुकूमत के इत्तेहादी हैं, वो हर सूरत में ये चाहते हैं कि फ़ौज जो है वो पीटीआई को ख़त्म कर दे। ये किसी भी सूरत में इस सिलसिले में बच नहीं पाएंगे। और उन्होंने इसके साथ साथ ये भी कहा कि ये जो ये कह रहे हैं कि इमरान खान साहब के पास अब टाइम नहीं है, मेरे पास बहुत टाइम है, इनके पास बल्कि नहीं टाइम है, इनके पास सिर्फ 2 महीने का टाइम है। 2 महीने के बाद जो है इस हुकूमत का तख्ता दरन होने वाला है। इस तरीके से उन्होंने बात की। उन्होंने कहा कि इस वक्त जो हालात हैं मुल्क में, वो बांग्लादेश से भी बुरे हालात हैं। तो अब ये जो 2 महीने की बात की है इमरान खान साहब ने, ये भी एक ज़ाहिर है कि एक बड़ी एक तरीके से वज़न रख रही है। लोगों का तो ये कहना है कि ये 2 महीने की बात सिर्फ इस वजह से कह रहे हैं क्योंकि ऐसा लगता है, इनको ये महसूस होता है कि अब 2 महीने बाद जो है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फ़ाइज़ ईसा साहब जो है उनका रिटायरमेंट है, वो चले जाएंगे। तो अगले चीफ जस्टिस जो होंगे वो मंसूर अली शाह होंगे, और मंसूर अली शाह की वजह से जो है ये लोग जो है इस किस्म की सोच रख रहे हैं या ये पेशन गोई कर रहे हैं। और घड़ी घड़ी यही 2 महीने का टाइम मुसलसल बार बार कहा जा रहा है। तो लोगों का ये कहना है कि ये इस वजह से कह रहे हैं कि जस्टिस मंसूर अली शाह जब आ जाएंगे 2 महीने बाद, और चीफ जस्टिस जो मौजूदा चीफ जस्टिस हैं काजी फ़ाइज़ ईसा साहब चले जाएंगे, तो उसके बाद एक कमीशन बनेगा, और कमीशन जो है वो फिर फॉर्म 45 47 का फैसला करेगा, और फॉर्म 45 के तहत जो हुकूमत चेंज होगी और हुकूमत जो है इमरान खान साहब की आ जाएगी। तो इस सिलसिले में सब लोगों का ये कहना है कि इसलिए कह रहे हैं। लेकिन इसके साथ साथ लोगों का ये भी कहना है कि ये आपको पता है कि शुरू से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का क्या है, अगर उनके खिलाफ कोई फैसला आ जाता है निकल को, अगर मंसूर अली शाह साहब जो हैं वो चीफ जस्टिस बन जाते हैं और उन्होंने इनके हक़ में अगर फैसला नहीं दिया, तो फिर वो दोबारा जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इनको बुरा कहने लगी। तो ये तो गुज़िश्ता से व्यवस्था चला आ रहा है। तो लोगों का ये कहना है कि बेसिकली ये जो बार बार जो है 2-2 3-3 महीने की बात करें कि 2 महीने बाद जो है इस हुकूमत का तख्ता लौट जाएगा, या 2 महीने के बाद आप देखेंगे हमारी हुकूमत आ जाएगी, वर्कर्स को ये कहते हैं। तो ये इसी वजह से बेसिकली इनका ख्याल यही है कि जब जस्टिस मंसूर अली शाह आएंगे तो एक कमीशन बनेगा, और वो कमीशन जो है वो बाकायदा इनके हक़ में फ़ैसला देगा। 45 फॉर्म के तहत जो है फिर इनकी हुकूमत आ जाएगी। से सवाल किया गया कि साफ़ी ने ये सवाल किया कि आपने जिस तरीके से 9 मई का कहा है, तो 9 मई के जितने भी फुटेज हैं वो तो ऑन रिकॉर्ड हैं, और उसमें बाकायदा आप ये कह रहे हैं कि फ़ौज ने जो है रेड लाइन क्रॉस की, अब हम भी रेड लाइन क्रॉस करेंगे, और प्राउड आप फील कर रहे हैं बाकायदा तस्वीरें लगा के। तो उस पर इमरान खान साहब का जवाब था कि भाई 9 मई के वाक़यात में हमारे कोई भी लोग मुलव्विस नहीं थे। वो जो लोग मुलव्विस थे और जो आग वाग लगा रहे थे वो तो हमारे लोग नहीं थे, मैं उन लोगों को जानता हूँ। भाई अगर आप जानते हैं तो फिर उनके नाम बताएं। तो लोगों का उनका कहना ये है कि इसलिए हम नाम नहीं बता रहे हैं कि मुझे पता है कि मेरे जो है हक़ में गवाह भी आएंगे, लेकिन अगर मैंने आज गवाहों के नाम बता दिए तो उनके ऊपर भी जो एक तरीके से पाबंदी लग जाएगी, उनके पीछे लोग पड़ जाएंगे। तो लोगों का तो इमरान खान साहब का ये कहना है इसलिए मैं गवाहों का नाम नहीं बता रहा हूँ कि आगे वो भी गवाहों को। लेकिन इसके साथ साथ उन्होंने कहा है कि 9 मई के वाक़यात में हमारे कोई लोग नहीं थे, जो लोग थे वो कोई और थे, हमारे कोई लोग नहीं थे। तो ये भी उन्होंने दोबारा इस तरीके से यू टर्न ले लिया। इसके साथ साथ फिर दोबारा उन्होंने यही कहा कि मैंने माफ़ी की कोई बात ही नहीं की, मैंने तो ये कहा कि आप सीसी फुटेज दिखा दें। हालांकि हमने आपको कल के तमाम
اپنے ولاگ میں تمام چیزیں بتائی تھیں کہ باقاعدہ عمران خان صاحب کی تینوں بہنوں نے آ کے یہ میسیج دیا ہے کہ آپ جو ہے سی فوٹیج دکھائیں گے تو معافی عمران خان صاحب مانگ لیں گے. یہ آن ریکارڈ ہے, بلکہ تمام تبصرہ نگاروں نے کل اس پہ بات کی, لیکن آج یہ یو ٹرن لے لیا اور عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ میں نے ایسی معافی مانگنے کی تو کوئی بات نہیں کی, میں نے تو صرف یہ کہا کہ سی فوٹیج دکھائیں. اس کے اوپر میں نے یہ نہیں کہا کہ سی فوٹیج دکھائیں گے اور مجھے یقین آ جائے گا کہ میرے ورکرس ہیں, میں ان کو نکال دوں گا یہ اور میں معافی مانگوں گا, ایسی میں نے کوئی بات نہیں کی. تو یہ یو ٹرن لے لیا. اب اس کے ساتھ ساتھ لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ اب ایسا لگ رہا ہے کہ عمران خان صاحب جو ہے آہستہ آہستہ, جیسے ہم نے کل بھی بتایا تھا, آہستہ آہستہ جو ہے وہ آگے بڑھ رہے ہیں اور ان کو یقین ہو چلا ہے. پاکستان تحریک انصاف کو بھی یقین ہو چکا ہے کہ باقی جتنے مقدمات ان کے ہیں وہ اب ملٹری کورٹس میں جائیں گے, ملٹری کورٹس میں چلیں گے, اور عمران خان صاحب کا تو مقدمہ ایک طریقے سے ملٹری کورٹس میں اسٹارٹ ہو گیا, یہ لوگوں کا کہنا ہے. تو اب اس طریقے سے لوگوں کا کہنا ہے کہ آہستہ آہستہ عمران خان صاحب جو ہیں آگے بڑھ رہے ہیں اور اپنے معاملات کو, کیونکہ اب ان کو تقریباً یقین ہو چلا ہے کہ معاملات جو ہے آگے حد تک چلے جا رہے ہیں, جس پہ جو ہے وہ کوشش یہ کر رہے ہیں کہ کسی طریقے سے اس کو سیٹل کریں. تو اس وجہ سے گھڑی گھڑی جو ہے اس قسم کے میسیجز بھی آتے ہیں, میسیجز ان کی بہنوں کی طرف سے آتے ہیں. آپ کو پتا 2-3 میسیج بڑے زبردست قسم کے آ چکے ہیں, لیکن اس کو ڈینائی کر چکے ہیں. یہ والا بھی جو کل میسیج آیا تھا تینوں بہنوں نے جو دیا تھا عمران خان صاحب کی طرف سے, اس پہ بھی آج یو ٹرن لے لیا. انہوں نے صرف یہ کہا کہ میں نے معافی مانگنے کی کوئی بات نہیں کی, میں نے تو صرف یہ کہا کہ آپ مجھے سی فوٹیج دکھائیں. تو اس طریقے سے لیکن لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ بہرحال عمران خان صاحب اپنے معاملات ان کو سمجھ میں آ گئے ہیں, اب وہ سیٹل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. علماء مشائخ کانفرنس ہوئی ہے اسلام آباد میں, اور اس سلسلے میں ظاہر آرمی چیف صاحب نے بھی اس میں خطاب کیا. اس کے ساتھ ساتھ وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب نے بھی خطاب کیا. آرمی چیف نے یہ کہا کہ جتنے اس وقت جو دہشت گرد ہیں ہمارے یہاں ملک میں وہ ایک پورے مافیاز ہیں, ان دہشت گردوں کو مافیاز کو جو ہے وہ توڑنے کی ضرورت ہے, ان مجرموں کو سامنے لانے کی ضرورت ہے, اور جو بھی آئین اور شریعت کے خلاف بات کرتا ہے وہ پاکستانی نہیں ہے. اس قسم کی انہوں نے بات کی. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ جتنے جو اللہ کے نزدیک جو ہے وہ فساد الارض جو ہے وہ نہیں ہے, اور جتنے فساد الارض ہیں وہ ان کو جو ہے ان کے مافیاز کو توڑا جائے گا. اس طریقے سے بات کی. اور اس کے علاوہ دہشت گردی کو بھی ختم کیا جائے گا. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ جو سوشل میڈیا ہے اس کے جو جتنے بھی جو ہیں وہ اس کے تھرو جو دہشت گردی ہو رہی ہے اس کو بھی ختم کیا جائے گا. تو آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ کئی دفعہ جو ہے پریس کانفرنس ہوئی ہے, اور اس میں بھی خاص طور پہ دہشت گردی سوشل میڈیا کے حوالے سے بڑی بات کی گئی ہے. ایسی DGI-SPR کی جتنی کانفرنس ہوئی ہے اس میں مسلسل یہ بات کی گئی ہے کہ جتنے سوشل میڈیا کے تھرو جو دہشت گردی ہو رہی ہے یا اس کی پشت پناہی ہو رہی ہے, یا اس کے اندر جو بھی لوگ ہیں ان کی پشت پناہی وہ کر رہے ہیں, اس کو آگے بڑھا رہے ہیں, تو یہ پاکستان کے لیے اور ریاست کے لیے خطرناک ترین ثابت ہو رہا ہے. تو مسلسل اس بات پہ یہ زور دیا جا رہا ہے کہ ان تمام مافیاز کو جو ہے وہ ختم کیا جائے گا. 2 ایشوز چل رہے ہیں. لوگوں کا کہنا یہ ہے کہ پہلا ایشو تو یہ ہے کہ ایسا لگ رہا ہے کہ ایک بہت بڑا گروہ ہے, ایک بہت بڑا منظم کوئی ایسے لوگ ہیں جس میں پولیٹیکل ورکرز بھی ہیں, نان پولیٹیکل ورکرز بھی ہیں, اور وہ ایک طریقے سے ملک کو نقصان پہنچانا چاہ رہے ہیں, اور سوشل میڈیا اس میں ان کی ہیلپ کر رہے ہیں. تو اگر ریاست کو آپ نقصان پہنچانا چاہ رہے ہیں تو لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ اس میں نان پولیٹیکل لوگ بھی ہیں, پولیٹیکل لوگ بھی ہیں. تو اس طریقے سے لوگوں کا کہنا ہے کہ یہ جو ہے سوشل میڈیا کے تھرو جو ہے یہ تمام دہشت گردی ہو رہی ہے, جو کہ قابل قبول نہیں ہے. اور ریاست اب مسلسل اس پہ باتیں کر رہی ہے اور باقاعدہ اب اس کا حل نکالنے کی کوشش کر رہی ہے, اور اس سلسلے میں باقاعدہ لوگوں کا کہنا ہے لسٹیں تیار ہو رہی ہیں. تقریباً کوئی 11,000 کے قریب جو ہے فہرستیں تیار ہو گئی ہیں, اور لوگوں کا یہی کہنا ہے کہ بھئی اگر پاکستان ہے آپ کا تو پھر ظاہر ہے آپ ہیں, اور پھر ڈالر بھی آ رہے ہیں, اور اگر پاکستان نہیں ہے تو پھر آپ بھی نہیں ہیں. اور تو اس طریقے سے لوگوں کا کہنا ہے کہ اب مسلسل جو ہے یہ سوشل میڈیا پہ جو باتیں ہو رہی ہیں DGI-SPR کے تھرو بھی ہو رہی ہے, آرمی چیف کے تھرو بھی ہو رہی ہے, اور کانفرنسیں ہو رہی ہیں جس پہ جو پرائم منسٹر بھی ایسی باتیں کر رہے ہیں اور آرمی چیف بھی باتیں کر رہے ہیں سوشل میڈیا کے حوالے سے خاص طور پہ, اور ظاہر ہے کہ اس سے پاکستان کو نقصان ہو رہا ہے. تو لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ اب اس پہ باقاعدہ ریاست جو ہے سوچ رہی ہے اور عملی اقدامات کر بھی رہی ہے, اور اس سلسلے میں کچھ اسٹیپس لے لیے بھی گئے ہیں اور فہرستیں بھی تیار ہو رہی ہیں. تو سب لوگوں کا کہنا ہے کہ اگر پاکستان ہے تو ہم سب لوگ ہیں, اگر پاکستان نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے. ناظرین اس وقت کے لیے اتنا کافی. اپنے آسٹریلیا ادھر کو اجازت دیں, اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.